بیان شروع کرتے ہیں۔ وآل عمران علی العالمین ذریۃ بعضها فوق بعض وقال اللہ تبارک وتعالی اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم صدق اللہ مولانا العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گزشتہ کئی جمعوں میں حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے مشہور واقعات جو قرآن کریم میں نہایت ہی تفصیل کے ساتھ موجود ہیں انہیں ذکر کیا اور اس ضمن میں یہ عرض کیا تھا کہ انبیاء کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ بندے، اس کے نمائندے، براہ راست خداوند عالم ان کا انتخاب کرتے ہیں۔ کبھی کوئی شخص نبی اپنی محنت سے، اپنی کوشش سے نہیں بنتا، اللہ پاک جس کو چاہتے ہیں تاج نبوت اڑا دیتے ہیں۔ انبیاء کرام کے بعد یہ بھی اس کی مرضی پہ منحصر ہے، جس کو چاہے ایمان کی دولت سے مالا مال کر دے اور جس کو چاہے کافر جہنمی بنا کر کے مارے۔ اسی لیے علماء کرام نے تصریح فرماتے ہوئے لکھا ہے کہ ہر آدمی کو ہر آن، ہر لمحہ، ہر گھڑی، ہر ساتھ یہ ڈر کرنا چاہیے کہ نہ معلوم میری موت کس حال میں آئے گی، آخری وقت میں کیا انداز ہوں گے، کس صورت میں میری موت آئے گی۔ نہ معلوم قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے موت آئے، نہ معلوم درود شریف پڑھتے ہوئے موت آئے۔ کوئی نہیں جانتا کہ آدمی بدماشی کرتے ہوئے مرے گا، چوری کرتے ہوئے، زنا کرتے ہوئے مرے گا، کسی کو کیا خبر ہے۔ اس لیے نہایت ہی خوف اور امید کے ساتھ وقت زندگی گزارنی چاہیے۔ تو انبیاء کرام بھی تمام کے تمام مرد ہوئے، اور صحابہ کرام کے جو واقعات ذکر کیے ان میں بھی اکثر و بیشتر مردوں کے واقعات ہیں۔ تو کبھی لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ نیکی اور یہ تمام زہد و تقوی، یہ پرہیزگاری اور یہ ورع و تقدس جس قدر بھی ہیں یہ تمام کے تمام مردوں نے کیے، عورتیں نہیں کر سکتی۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کفاک من نساء العالمین، 4 عورتوں کی تقلید کرے عورتیں،
के बिन्त इमरान हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि इसकी तकलीद करो, इसकी राह पे चलो। अजीब व गरीब अंदाज की माई है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। अल्लाह मियाँ को इस माई पर इतना प्यार आया कि कुरान करीम में उसके नाम को 35 जगह अल्लाह ने अपनी जुबान से लिया। किस कदर मुतबर्रक होगी वो माई जिसको अल्लाह तबारक व तआला इस अंदाज से पुकारे और अपनी तौहीद के लिए उसको एक मसला बना ले। कुरान करीम की जो आयत आज तिलावत की है सूरह आल इमरान की आयत हैं और 16वें पारे में मुस्तकिल हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के नाम से मुस्तकिल सूरत आई। मालूम ये हुआ कि अगर कोई नेकी और अच्छा किरदार करके दुनिया से जाएगा तो उसके बाद तक भी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को गुजरे हुए ईसवी हिसाब से भी कम से कम आज 2,500-3,000 साल गुजर गए। लेकिन अंदाजा लगाओ, हर खतीब अपने खुतबे में हाफिज कुरान मजीद की तिलावत करेगा, नाज़रे खा पढ़ेगा, आलिम तिलावत करे, गौस तिलावत करे, अब्दाल तिलावत करे, कुतब तिलावत करे, कोई भी तिलावत करे कुरान करीम की, जब भी तिलावत करेगा माई मरियम का बार बार नाम लेगा। 3,000 साल के बाद भी कुरान करीम उसके तमाम तर किरदार को किस तरीके से पेश फरमाते हैं। फरमाया मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा बे औलाद थी, औलाद नहीं होती थी। अल्लाह मियाँ की हुजूर में नजर मान ली और मेरे परवरदिगार तो मुझे बच्चा दे, मैं बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए वक़फ कर दूंगी। इमरान की घरवाली की कितनी अच्छी नीयत है, अल्लाह मियाँ मुझे बच्चा दे और मेरे मालिक तेरे घर में झाड़ू दिया करेगा, सफाई किया करेगा, हिफाजत किया करेगा। मैं अपना दावा न जताऊंगी, मैं अपनी खिदमत न लूंगी, मैं अपने पास बिठा कर कमाई करके करा करके उससे खाना पसंद न करूंगी, बल्कि तेरे दरबार में उसको वक़फ कर दूंगी। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने पूरी दुनिया की औरतों को, मस्तूरात को, खवातीन को ये सबक पढ़ा दिया और दुनिया भर की औरतों अपने बच्चों को पैदा होने से पहले अच्छी तमन्ना करो, अच्छी आरज़ू करो, अच्छी हसरत करो। ये तमन्ना मुनासिब नहीं, मेरा बेटा पैदा होगा तहसीलदार बनाऊंगी, डीसी बनाऊंगी, गवर्नर बनाऊंगी, और तेरी तमन्ना तो यूं हो गई, तुझे क्या मालूम वो ऐसा बनकर तेरी बर्बादी का जरिया ना बन जाए। कभी कभी ऐसा भी होता है औलाद शराब खाने में शराब पीती है, अज़ाब माँ की कब्र पे होता है। कभी कभी ऐसा भी होता है औलाद को ना संभाला, नेक तरबियत ना दी, अच्छी तालीम देने की कोशिश ना की, जिना चकले में करता है, बाप की कब्र कब्रिस्तान में जल रही है। इमरान की घरवाली ने पहले अल्लाह मियाँ से नजर मानी। इज़ क़ालत इम्रातु इमरान, अल्लाह मियाँ फरमाते हैं मैंने आले इमरान का इंतखाब कर लिया, फजीलत दी उनको। व आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतन बादुहा मिन बाद वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाह मियाँ तू सुनने वाला है, तू ही जानने वाला है, मैं तुझसे वादा करती हूँ। इस क़ालत इम्रातु इमरान, वालिदा मरियम ने, मरियम अलैहिस्सलाम की अम्मा ने अल्लाह मियाँ से नजर मान ली। रब्बी इन्नी नज़रतु लक, ऐ मरियम
मरियम की अम्मा तुम कितनी पुख्ता ईमान वाली हो, तुम अल्लाह मियाँ की नजर मान रही हो, तुम किसी पीर का नाम नहीं लेती, किसी फकीर का नाम नहीं लेती, किसी कलंदर का नाम नहीं लेती, अपने जमाने की किसी औतार का नाम नहीं लेती, सीधी जानती है मेरा रब सबकी बिगड़ी बनाने वाला है। अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहा वयक्शिफुस सूअ वयजअलुकुम खुलफाअल अर्ज़। ओ लोगों, अल्लाह फरमाते हैं मेरे सिवा तुम्हारी बिगड़ी बनाने वाला कोई नहीं, तुम्हारे दर्द को कोई नहीं जानता, तुम्हारे कर्म से कोई वाकिफ नहीं, तेरे दुखों से वाकिफ नहीं। डॉक्टर नेड़े आएगा तेरे लालच के मारे, तबीब आएगा पैसे उधेड़ने के मारे, तावीज़ गंडों वाला आएगा तुझे लूटने के लिए। फरमाया आइलाहुम अल्लाह, मेरे दरवाजे पे आ, मैंने तुझे अपने हाथों से बनाया, तू मेरा बंदा मैं तेरा महबूद, तू मेरी मखलूक है मैं तेरा खालिक हूँ, और मेरे सिवा तेरा पेट भरने वाला कोई नहीं, मेरे सिवा तेरी गोद भरने वाला कोई नहीं, मेरे सिवा तेरी इज्जत का रखवाला कोई नहीं। लाख जतन बना, लाख कोशिश कर, अगर मैं बेइज्जती कराने पे आ जाऊं दुनिया में तुझे लोग कुत्ते से ज्यादा दलील कर देंगे। इस क़ालत इम्रातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लक, ओ मेरे मौला, ओ मेरे परवरदिगार, ओ दोनों जान के पैदा करने वाले, और जिन्नों इंस के मालिक, और फरिश्तों के मालिक, और दरियाओं समंदरों में मखलूक पालने वाले मालिक, रब्बी इन्नी नज़रतु लक, ओ मेरे मौला मैंने तेरी नजर मान ली, मैं तो नजर मान बैठी हूँ, मेरा जबर कोई नहीं, मेरा इकराह कोई नहीं, मेरी जबरदस्ती कोई नहीं, मैं तुझे मजबूर नहीं कर सकती। और मेरे मौला मैं लाख नजर मानूं तू कबूल ना करे तो मैं क्या कर सकती हूँ। मैं आखिर मखलूक ठहरी, हजार हालकू का तेरी मखलूक है। रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी, और मेरे मौला जो कुछ मेरे पेट में है, जो उम्मीद से हूँ बच्चा तू देगा, मैं दावा न रखूंगी, मैं तेरे घर में बिठा दूंगी, अल्लाह अल्लाह वो वहाँ करेगा, कब्र मेरी यहाँ रोशन होगी। रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फी बतनी मुहर्ररा, आजाद कर दूंगी, मैं अपना कोई दावा ना रखूंगी, मेरा इसमें कोई हिल्ला नहीं, कोई बहाना नहीं। और मेरे महबूब मैं हजार तेरी नजर मानूं पर डरती हूँ, फतकब्बल मिन्नी, ओ मेरे मौला कबूल फरमा, इन्नका अंतस समीउल अलीम। मेरी इस बात को तेरे सिवा कौन जाने, किसे पता है मेरे पेट में क्या शय है, कोई नहीं जानता, तू ही अलीम है, तू ही जानने वाला, तू ही सुनने वाला। और मेरे बाबूद मैं तुझसे वादा करती हूँ, औलाद तू देगा, माँ मैं बनूंगी, बच्चा मेरा होगा, बैतुल मुकद्दस में जहाँ नबी रहते हैं, जहाँ रसूल रहते हैं, जहाँ पैगंबरों का ठिकाना है, मैं अपने बच्चे को वहाँ छोड़ दूंगी, अंबिया किराम की जूतियां झाड़ेगा, बैतुल मुकद्दस में तेरे घर के अंदर झाड़ू देगा। पता चला अल्लाह के घर में झाड़ू देने वालों की अजमत मरियम की वालदा के दिल में भी थी। एक हदीस में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह पाक क़यामत में आवाज लगाएंगे, आओ आओ मेरे घर की सफाई करने वालों, आओ मेरे घर को साफ सुथरा करने वालों। आवाज लगेगी, आओ कौन है वो लोग जिन्होंने मेरे घर को बनाया।
अल्लाह मियाँ इन्होंने बना तो दिया था, अब इनको बुला कर क्या करोगे? फरमाया मैं अपने महबूब के कौल को, अपने नबी के फरमान को पूरा करूंगा। फरमाया मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो मस्जिद बनाता है अल्लाह पाक आखिरत में जन्नत में उसका महल तैयार करते हैं। इरशाद ग्रामी होगा, आए मेरी मस्जिद की सफाई करने वाले, आए मेरी मस्जिद को आबाद करने वाले, आए मेरे घर में रोशनी करने वाले, आए मेरे घर को चार चांद लगाने वाले। आवाज लगेगी मैदान हशर में अल्लाह की तरफ से। कितने खुश नसीब होंगे वो लोग जो उस वक्त अल्लाह की आवाज पर लब्बैक कहेंगे, और कह वो सकेगा जो यहां करता रहा हो। तो मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के दिल में फतकब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम, और मेरे महबूब तू ही जानता है मेरा तुझसे वादा। फलम्मा बगाता जब पैदा हुई तो लड़की पैदा हो गई, ख्याल था कि लड़का पैदा होगा। जो लड़की पैदा हुई तो धक से दिल रह गया, या अल्लाह मेरा अंदाजा था कि लड़का पैदा होगा, तेरे घर में रहेगा, हिफाजत करेगा, खिदमत करेगा, ये लड़की क्या करेगी? फलम्मा वगातुहा क़ालत रब्बी इन्नी वगातुहा उन्सा, जब पैदा हुई लड़की तो कहने लगी ओ मेरे परवरदिगार ये तो लड़की पैदा हो गई। आवाज आई ओ वालिदा मरियम घबराना, वल्लाहु आलमु बिमा वगात, मैं खुदा अच्छी तरह से जानता हूँ जिसने इसको लड़की बनाया। वलैसा ज़करु कल उन्सा, ओ वालिदा मरियम हजारों मर्द इस बच्ची का मुकाबला नहीं कर सकेंगे, हजारों मर्द कुर्बान कर दिया जाए। मैंने तेरी नजर मान ली, मैंने तेरी न्याज को कबूल कर लिया। वो अल्लाह के नाम की नजर मानते थे। फरमाया हमने आमदन कसदन जानबूझकर इसको लड़की बनाया, और तुम नहीं जानते लड़की में हमने क्या चीजें रखी है। फरमाया ओ वालिदा मरियम जब तुमने मेरे हवाले कर दी, मेरे घर के लिए इस औलाद को वक़्फ़ कर दिया, अब चाहे लड़की हो तुम्हें इधर देनी पड़ेगी। और बात सुनो खबरदार, जब ये मेरी है तो नाम रखने की भी तुम्हें इजाजत कोई नहीं। व इन्नी सम्मैतुहा मरियम, मैं खुदा इसका नाम खुद रखता हूँ। कितनी बाबरकत होगी वो माई और वो लड़की जिसका नाम खुदा रखे। हमने नाम रखा इसका मरियम। व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। ऐ वालिदा मरियम यूं कहो व इन्नी सम्मैतुहा मरियम व इन्नी उईज़ुहा बिका, ऐ मेरे अल्लाह मैं इस बच्ची को भी तेरी पनाह में देती हूँ और इसकी औलाद को भी तेरी पनाह में देती हूँ। तैयारी हो रही है ईसा अलैहिस्सलाम की। इमरान की घरवाली, ऐ मरियम की अम्मा, तुमने जो हमसे बच्चा मांगा, हमको जब मेरी नजर तुमने मान ली, मैंने तेरी नजर को इतना ऊंचा कर दिया और इतना कबूल किया कि इस बच्ची को पैदा करके इससे एक रसूल पैदा करके अपनी तौहीद का मसला साफ कराऊंगा। तुम दुआ मांगो कि इसको भी और इसकी औलाद को भी मैं अल्लाह तेरी पनाह में देती। आज हम जिम्मेदारों की पनाह ढूंढते हैं, सरमायादारों की पनाह ढूंढते हैं, वजीरों की पनाह ढूंढते हैं, अफसरों की पनाह तलाश करते फिरते हैं। जो आज वजीर है कल को फकीर है परसों को असीर है, उनकी पनाह। शाम को सोए आदमी लखापति, सुबह को उठे टुकड़ों का मोहताज।
ان کی پناہ کیا کوئی کسی کو بخشے گا؟ کیا کوئی کسی کو کھلائے گا اور کیا دے گا؟ اللہ میاں فرماتے ہیں ایک مرتبہ کھلائے گا، دو مرتبہ دے گا، تیسری مرتبہ منہ بنائے گا، اور میرے بندے میرے دروازے پہ آ، جتنا مانگے اتنا میں راضی، جتنا مانگے گا اتنا ہی دوں گا، اور مجھے اپنی کبریائی کی قسم دینے کے بعد تجھے کبھی مینا مارنے نہیں آؤں گا، کبھی تانا خدا دینے نہیں آیا، کبھی مینا مارنے نہیں آیا۔ فرمایا لوگوں بندوں کے دروازے پہ پیشانیاں نہ گھساؤ، میرے دروازے پہ آؤ، پیروں کا خدا میں، انبیاء کرام کا خدا میں، فقیروں کا خدا میں، درویشوں کا خدا میں، قلندروں کا خدا میں، اس لیے میری پناہ میں آ جاؤ، میرے دروازے پہ آ جاؤ۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، میں حی قیوم ہوں، میرے دروازے پہ فرمایا اے والدہ مریم اسے بھی، اس کی اولاد کو بھی میری پناہ میں دو۔ فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا۔ والدہ مریم نے نعوذ باللہ بے ایمانی نہیں کی کہ جی میں نے تو لڑکا کہا تھا کہ اگر تو لڑکا دے گا تو میں وہاں چھوڑ دوں گی، لڑکی کا کیا بنے گا؟ یہ کر سکتی تھی نا کہ چلو اگلی مرتبہ صحیح میرے مولا، اب کہ لڑکی یہاں رہنے دے، لڑکا ہوگا تو وہاں چھوڑوں گی۔ والدہ مریم کو پتا تھا اللہ میاں سے وعدہ کر کے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، بچی کو بیت المقدس پہنچا دیا۔ زکریا علیہ السلام پیغمبر ہیں اس وقت میں جو خالو لگتے ہیں رشتے میں مائی مریم علیہ السلام کے۔ اندازہ لگاؤ وہ مائی، وہ لڑکی کتنی ہونہار اور کتنی نیک بخت اور سعادت مند ہوگی جس کا پیغمبر، وقت کا پیغمبر جس کا خالو ہو۔ لڑکی تو بہت بڑی دولت ہے، آج ہم سے ان کا بنتا کچھ نہیں۔ تعلیم دیں گے تو کالج کی، تعلیم دیں گے تو اسکول کی، قرآن کی، دین کی تعلیم سے جس سے انسان بنتا تھا، مذہب کی تعلیم جس سے ایمان بنتا، انسان بنتا، غیرت بنتی، آبرو بنتی، عزت کا مقام بنتا، ارے ہم نے اس کے قریب نہ جانے دیا۔ اللہ میاں فرماتے ہیں ہم نے والدہ مریم کی نظر قبول کر لی، زکریا علیہ السلام کو کفیل بنا دیا۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ بہت اونچے پیغمبر تھے۔ حضور فرماتے ہیں مائی مریم کی تربیت ہوتی رہی، بیت المقدس اتنا اونچا مقام ہے کہ وہاں پر اب بھی 500 سے زیادہ انبیاء علیہ السلام کی قبریں ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کی قبر وہاں، ایوب علیہ السلام کی قبر وہاں، زکریا علیہ السلام کی قبر وہاں، یحییٰ علیہ السلام کی قبر وہاں، یوسف علیہ السلام کی قبر وہاں، یوشع علیہ السلام کی قبر وہاں، 500 سے سلیمان علیہ السلام کی قبر وہاں، ہارون علیہ السلام کی قبر وہاں۔ بیت المقدس اتنا اونچا مقام رکھتا ہے کہ 500 سے زیادہ انبیاء کی قبریں۔ حضرت زکریا علیہ السلام کفالت فرما رہے ہیں مائی مریم بیت المقدس میں رہتی ہیں، بچپن گزر چلا، جوانی آ گئی، شباب آیا، جوانی آئی، اکثر محراب میں، جیسے یہ محراب ہے ایسے محراب میں بیٹھی رہتی، اللہ اللہ کرتی، عبادت میں مشغول رہتی، اللہ کی حمد و ثنا میں ترانہ ریز رہتی، مریم کی زبان ہوتی، خدا کا نام ہوتا، دن گزرتا، رات گزرتی، اپنی ضروریات کے بعد تمام کا تمام وقت اللہ کی یاد میں گزار دیتی۔ هنالك دعا زكريا رب كلما دخل عليها زكريا المحراب۔ مائی مریم مصلی پہ بیٹھی اللہ اللہ کر رہی ہے، زکریا علیہ السلام مریم علیہ السلام مصلی پہ بیٹھ
بیٹھ کے اللہ اللہ کر رہی ہے، اللہ میاں کو یاد کر رہی ہے۔ زکریا علیہ السلام محراب میں پہنچے، مصلی پہ پہنچے، بیت المقدس میں پہنچے، دیکھتی کیا ہے، مائی مریم کے مصلی پہ بے موسم پھل پڑے ہوئے، وہ پھل منڈی میں نہیں، بازار میں نہیں، باغوں میں نہیں، بہاروں میں نہیں، تازہ پھل ہے جو مریم علیہ السلام کے سامنے پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ میاں جس کو چاہے میوہ دے اور جس کو جتنا چاہے دے۔ حضرت مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب رے پوری رحمت اللہ علیہ کے واقعات میں لکھا ہے کہ رمضان المبارک میں 8 دن تک بالکل کھانا نہیں کھاتے تھے اور رات دن میں پورا قرآن کریم ختم فرمایا کرتے تھے۔ تو خدام عرض کرتے حضرت بالکل نقاہت ہو جائے گی، کمزوری آ جائے گی، آپ رات دن قرآن پڑھتے کھانا نہیں کھاتے۔ فرمایا ارے باولو تمہیں کیا پتا ہے میرے منہ میں ہر وقت جنت کے پھلوں کا مزہ آتا رہتا ہے۔ وہ جس کو چاہے یہی کھلا دے۔ یہ دنیا کی باتیں ہو رہی ہیں، آخرت کی نہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام کا مصلی بیت المقدس میں ہے، وہیں پر بیٹھی اللہ اللہ کر رہی ہے اور روزی تو اللہ میاں دیتا ہے۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ جتنی روزی کسی کے مقدر میں اس نے لکھ دی وہ پہنچ کر رہے گی۔ مریم علیہ السلام کے مصلی پہ بے موسم پھل دیکھے زکریا علیہ السلام نے۔ قال یا مریم انا لکی ھذا، اے مریم یہ بے موسم پھل تیرے پاس کہاں سے آ گئے؟ بازاروں میں نہیں، منڈیوں میں نہیں، بہاروں میں نہیں، باغوں میں نہیں، اس وقت یہ پھل اعلیٰ درجے کے تازے تازے کہاں سے آ گئے؟ جواب دیتی ہے قالت هو من عند اللہ، اور میرے خالو زکریا علیہ السلام مجھے موسم کا پتہ نہیں، مجھے باغوں بہاروں بازاروں کی کوئی خبر نہیں، یہ اللہ کی طرف سے آتے ہیں جب وہ کسی کو دینے پہ آئے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، جب وہ کسی کو دینے پہ آئے موسم کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جب وہ کسی کو دینے پہ آئے پھر موسم کا کیا مطلب، پھر باغوں بہاروں کا کیا مطلب؟ زکریا علیہ السلام کی اس وقت جس وقت یہ گفتگو ہوئی 120 سال کی عمر ہے۔ زکریا علیہ السلام کی 120 سال کی عمر ہے، بیوی کی عمر 96 سال ہے، آج تک اولاد پیدا نہ ہوئی، سر ہلنے لگ گیا، سفید بال ہو گئے، بڑھیپا چھا چکا۔ زکریا علیہ السلام نے فوراً سوچ لیا او میرے پروردگار اگر میری بانجی مریم کو بے موسم پھل مل سکتے ہیں، آیا وہ میری موسم گزر گئی، میری بیوی کی موسم بھی گزر گئی، ہماری جوانی چلی گئی، شباب ختم ہو گیا، اور میرے مالک تیری قدرت تو ختم نہیں ہوئی۔ ہنالک دعا زکریا ربا، وہیں پر کھڑے کھڑے زکریا علیہ السلام نے اپنے مالک کے حضور میں جھولی پھیلا دی، دامن پھیلا دیا۔ مالک میرے فرمایا قال ربی انی وهذا العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا، اور میرے مالک سفید میرے بال ہو گئے، میری ہڈیوں میں گودا نہیں، جوانی نہیں، شباب نہیں، بیوی بھی ختم ہے، میں بھی ختم ہوں، لیکن تیری قدرت باقی ہے۔ وہیں پر کھڑے کھڑے جھولی پھیلا دی، دامن پھیلا دیا اللہ پاک کی حضور میں۔ کیوں؟ پیغمبر جانتے تھے اللہ کے سوا دینے والا اور کوئی ہے ہی نہیں۔ وہیں پر کھڑے کھڑے بیت المقدس میں مائی مریم کے مصلی پہ کھڑے ہو کر دعا مانگ دی، ربی ربی ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ،
او میرے مولا تیری قدرت کی کریمی کا صدقہ مانگتا ہوں، میرے مالک تیری رحمت کا صدقہ مانگتا ہوں، ایک بچہ مجھے بھی عطا فرما۔ ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء، تیرے سوا میری دعا کو قبول کرنے والا کوئی نہیں۔ قبول تو تب کرے گا جب کوئی جانتا ہو۔ کون جانے میرے ارمانوں کو؟ کسے پتا ہے میرے دل کی گہرائیوں کا کہ میں 120 سال ہو گئے یوں سوچتے سوچتے مالک ایک کھلونا عطا کر دے، میں بھی گود میں بٹھا کے کھلاؤں۔ زکریا علیہ السلام تم اولاد کی تمنا کر رہے ہو، مال کا مالک بنانے کے لیے، مکان کا مالک بنانے کے لیے، کاروبار کا مالک بنانے کے لیے۔ فرمایا نہیں نہیں، وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ یعقوب۔ اس لیے اولاد کی تمنا کرتا ہوں کہ جو مجھے علم ملا، جو ورثہ ملا انبیاء سے، میرے اس علم کا کوئی وارث بن جائے۔ آج ہم میں سے کون دعا مانگتا ہے یا اللہ بچہ عطا فرما میری قبر کا وارث بن جائے، میری قبر پہ کھڑا ہو کر کے مجھے یاد کر کے 2 آنسو بہا دے، ارے آنسو اس کا نکلے گا، قبر میری ٹھنڈی ہو۔ جتنے آج ہم اپنے انداز کی زندگی گزار رہے ہیں، سب ایسے غلط ماحول کی، تباہ کن ماحول کی طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں۔ زکریا علیہ السلام نے اللہ میاں سے مانگ لیا، اللہ میاں نے آواز دے دی، او میرے پیغمبر، یا زکریا انا نبشرک بغلام، او میرے پیغمبر، اے میرے نبی، اے زکریا، لو مبارک ہو تمہیں، آیا ایک بچہ۔ اندازہ لگاؤ اس کی بے نیازی کا، جوانی میں نہ دیا، شباب کے وقت نہ دیا، 100 سال میں اولاد نہ ملی، جب دینے پہ آیا تو مریم کے سامنے پھلے ہوئے پڑے ہوئے پھل دیکھ کر کے دعا مانگی تو دینے کا اعلان کر دیا اور فرمایا زکریا میں دے رہا ہوں اور نام بھی میں ہی پہلے رکھ دیتا ہوں، یحییٰ۔ فرمایا یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، اس نام کا اب سے پہلے دنیا میں کوئی آیا ہی نہیں، ہم نے تجھے لڑکا دے دیا، تجھے ملے گا ایک بچہ۔ قرآن کریم میں ہے زکریا علیہ السلام نے جب بیوی کو خبر دی کہ اللہ میاں نے اعلان کر دیا کہ تیرے پیٹ سے ایک بچہ پیدا ہوگا، تو منہ پہ یوں ہاتھ مار کر تعجب کرنے لگی، اب بچہ ہوگا، ہڈیاں میری کھل گئی، حالات میرے غلط ہو گئے، ساری زندگی میری گزر چکی، شباب میرا ختم ہو گیا، اب مجھے بچہ ملے گا؟ فرمایا ہاں اب ملے گا، میری بے نیازی کا صدقہ تمہیں آج ملے گا۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اولاد جوانی سے نہیں بنتی، میری طرف سے ملتی ہے۔ کبھی لوگ یہ نہ کہے ہیں ہم جوان تھے، قوت تھے، بہادر تھے، طاقت تھی تو اولاد پیدا ہوئی، فرمایا میں دیتا ہوں۔ اب انسان کا یہ فطری امر ہے، جب اس کو کسی چیز کے ملنے کا پتہ چل جائے تو پھر جلدی کرتا ہے۔ زکریا علیہ السلام نے اللہ میاں سے آواز دے کر کے عرض کر دیا، او میرے معبود کب ہوگا، کب ملے گا؟ پہلے وہ تھا ہی نہیں نا، جب اعلان ہوا کہ ہم نے تجھے دے دیا، اب آواز دیتی عرض کر دیا میرے معبود کب، کوئی نشانی تو بتا، سردی ہوگی، گرمی ہوگی، دن کون سا ہوگا، مہینہ کون سا ہوگا، انسان ہے نا۔ رب اجعل لی آیا، او میرے معبود مجھے کوئی نشانی بتا۔ قال آیتک الا تکلم الناس ثلاث لیال
वसमानियत इल्ला रमसा, और मेरे पैगंबर ऐसे दिन तुझ पे आएंगे, 3 दिन ऐसे आएंगे तुम्हारी जुबान गूंगी हो जाएगी, बोल ना सकोगे, इल्ला रमसा इशारों से बातें करोगे, तुम समझ लेना आया मेरा बच्चा। ये नहीं फरमाया दाइयों से मुलाजा करा लेना बीवी का, लेडी डॉक्टर को दिखा देना, मिशन अस्पताल में दाखिल कर देना, ये नहीं आया कि वो बताएंगी, अंदाजे से बताएंगी, देख लेना। फरमाया ऐ ज़करिया जब तुम पूछने भी आ गए तो लो मैं तुम्हें बता देता हूं। उधरती बात ऐसी बनेगी तुम्हारी जुबान कलाम नहीं कर सकेगी 3 दिन तक। सलासत अय्यामिन इल्ला रमज़ा, तुम इशारे से बातें करोगे। चुनांचे यहया अलैहिस्सलाम पैदा हो गए। आवाज आई या यहया खुदिल किताब बिकुव्वा, और मेरे ज़करिया अलैहिस्सलाम की बेटी यहया अलैहिस्सलाम, और फरमाया ऐ ज़करिया तुम्हारी तमन्ना पूरी कर दूंगा, तेरे दिल की आरज़ू पूरी कर दूंगा, तेरे बेटे को तेरे बाद पैगंबर बनाऊंगा, ताजे नबूवत उड़ाऊंगा, बहुत मेरी अता होगी, बंदा नवाजी होगी। ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह मियां ने आवाज दे दी, इन्ना नुबश्शिरुका बि गुलाम यहया, हमने यहया अलैहिस्सलाम उसका नाम रख दिया। अल्लाह मियां ने आवाज दी, बताया, पैगंबर के घर में अल्लाह पाक ने पैगंबर पैदा कर दिया। बेमौसमी फल देखकर ज़करिया अलैहिस्सलाम को तो खुदा की वहदानियत को यकीन आ गया। 1400 साल गुजर गए कुरान पढ़ते सुनते, आज तक हमारे यकीनों में पुख्तगी नहीं आई। करना तो अल्लाह मियां ने होता है। कभी कहते हैं कि जी मैं इतने दिन हो गए थे औलाद पैदा नहीं हुई थी, हमने फला कब्र को जाकर के पूजा किया, फला चीज चढ़ाई, फौरन बच्चा पैदा हो गया। अल्लाह मियां की खैरत जोश में आते हो, जालिम सारे पैगंबरों को औलाद मैंने दी, अहले बैत को औलाद मैंने दी, कुतुबों और अबदालों और गौसों को औलाद मैं दूं, तुझे देने वाला कोई और बन गया। फरमाया वज़कुर रब्बका कसीरन वसब्बिह बिल-अशी वल-इब्कार। ज़करिया अलैहिस्सलाम की बात फिर ले आए, वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम, ऐ मरियम अकड़ना नहीं, कभी तू बेमौसमे फलों पे आकर के बैठ जाए, मैं बड़ी आबदा हूँ, मैं बड़ी वलिया हूँ, मैं बहुत बड़ी मुत्तकिया और परहेजगारा हूँ, बड़ी पारसा हूँ। फरमाया वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाह अस्तफ़ाकी वत्तहरकी वस्तफ़ाकी अला निसाइल आलमीन। ऐ मरियम हमने तुझे छांट लिया, तेरा इंतखाब कर लिया, तुझे औरतों पर का हमने सरदार बना दिया, लेकिन या मरियम कुनुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकाई मर्राकिईन। ऐ मरियम तेरा दामन मेरे सामने हर वक्त फैलना रहे, तू मांगती जा मैं देता जाऊं, और तेरी पेशानी हो मेरा दरवाजा हो, वस्जुदी सजदे करती जा, वरकाई मर्राकिईन तू रुकू करती जा, रुकू करने वालों के साथ। यहां से इन अकायद की तरदीद हो गई। बात औरतें बन के बैठ जाती, ये कौन है? पाक माई है, नमाज नहीं पढ़नी, रोजा नहीं रखना, तिलावत नहीं करनी, अल्लाह मियाँ को याद नहीं करना, ऐसे ही रुखी सुखी पाक माई बनकर बैठ गई। अल्लाह मियाँ फरमाते हैं मैं तो खाली मरियम को भी नहीं बैठने देता, या मरियम कुनुती, मरियम ने भी मेरी जुबान अपनी जुबान पर मेरा नाम जारी रखा और मुझसे ही मांगा और सजदे किए और रुकू किए, मुसल्ला ना छोड़ा सारी जिंदगी। यहां से पता चला कोई वली, कोई कुतब, कोई अबदाल, कोई पीर फकीर जो अल्लाह के दीन की शरीयत की पाबंदी नहीं करता वो वली हो ही नहीं सकता। एक हमारी मत मारी गई, अकल का दिवालिया निकल गया, जितना कोई नंगा फिरे उतने ही बड़ा वली हम समझते हैं। और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत देखो, 1,29,000 सहाबा किराम का तरीक़ेकार देखो, सैयदना हुसैन का
तरीक़े कार देखो, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तरीक़े कार देखो, और फातिमा ज़हरा जो अपने सर का बाल दिखाना भी किसी को पसंद नहीं करती। और यहाँ पे आवाज आई कि ऐ मरियम रुकू करती जा, सजदा करती जा। और इसके बाद फरमाया ऐ मरियम मैं तुझे अपनी निशानी बनाना चाहता, तेरी साथ मेरी निशानी बन जाए। और ऐसा बनाया, ऐसी इबादत की तौफीक दी। रियाजत है, मेहनत है, जद्दोजहद है, कोशिश है, कुर्ब खुदाबंदी है, अल्लाह को याद करने का एक तरीका। कभी दुनिया में औरतें ये ना कहें कि जी औरतों के पीछे तो 70 आला बला लगी हुई है, ये तो वली बनी नहीं सकती, ये तो अल्लाह अल्लाह कर ही नहीं सकती। नहीं, अल्लाह मियां ने फरमा दिया कि जिसको मैं तौफीक दूं वो कर गुजरती है। ये तो बहुत पुरानी बात है। ये करीब के जमाने में हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब देलवी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने तबलीगी जमात का मिशन चलाया, इनके वाक़यात में लिखा है कि इनकी वालदा रोजाना का एक पूरा कुरान और 10 सिपारे ऊपर पढ़ा करती थी। 40 पारों की तिलावत रोजमर्रा की। हम मर्द क्या तिलावत करेंगे? 8वें दिन जुमा आता है, बाज़े लोग अत्तहियात में आकर शरीक हो जाते हैं और खुश होकर निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह जुमा मेरा अदा हो गया। अदा नहीं हुआ बल्कि सर से उतर गया। कमाल है। 8 दिन कारोबार, 8 दिन मेहनत, 8 दिन कमाई, नौकरी, मुलाजमत। अरे 8 दिन में 2 घंटे भी अल्लाह के नाम के हमसे नहीं निकल सकते। जिस नबी की शफाअत के लिए मारा मारा फिरेगा, हुजूर ने फरमाया जुमे के दिन मेरा हक है तुम पे कि तुम मुझ पे दरूद पाक पढ़ो। मेरा हक है, हुजूर ने फरमाया। रात को वैसे फुर्सत नहीं है, जुमे के दिन वैसे नहाना धोना इतना लंबा काम काज है, उसमें फुर्सत नहीं है। क्या मुंह लेकर हुजूर के दरबार में हम जाएंगे? ऐसे ऐसे लोग भी तो थे कि एक बादशाह वक्त ने वो हर जुमेरात की रात को 1000 मरतबा दुरूद शरीफ जब तक पूरा ना कर लेता कभी नींद नहीं करता था बादशाह। आजकल तो मामूली किस्म के मुलाजिमों को तौफीक नहीं है, वो बादशाह था। तो एक जुमे की रात को कुछ काम पड़ गया तो 700 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, 300 मरतबा रह गया। सुबह के वक्त ख्वाब में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। हुजूर ने फरमाया सुल्तान नूरुद्दीन आज 300 मरतबा दुरूद पाक मेरे पास क्यों पहुंचा? कम क्यों पहुंचा? कम क्यों आया? यानी मेरा आपका ये ईमान होना चाहिए कि हम इधर दुरूद शरीफ जुबान से निकलता है, उधर फरिश्ते खुशबूदार रुमाल में लपेट कर गुंबद खिजरा पे पहुंचा देते हैं। लेकिन हम हैं सुक्के आशिक, मोहब्बत वाले बने फिरते हैं। तो इतनी खलवत में, चलवत में, अलहदगी में बैठकर अरे जो याद करते हैं वो तो यूं किया करते हैं। इसी को कहता जिन्हों का इश्क सादिक है वो कब फरियाद करते हैं। जिन्हों का इश्क सादिक है वो कब फरियाद करते हैं। लबों पे मोहरे खामोशी दिलों में याद करते हैं। जो किसी के नाम की लज्जतें उठाना सीख जाए और फिर आकाए दो आलम का नाम, उसमें इतना लुत्फ है, इतना कैफ है, इतना सुरूर है, इतनी लज्जत है, खुदा गवाह है। इधर तू दुरूद पाक पढ़ता है, उधर अर्श अजीम पे तेरे तज़किरे होते हैं। तो हम अपनी जिंदगी में इनकलाब लाएं। अल्लाह मियां माई मरियम के वाकयात हमें सुनाकर ये बता रहा है कि नजर मानो तो मेरी, न्याज करो तो मेरी। यहाँ ये रिवाज पड़ गया, जो भीख मांगने आएगा नजर अल्लाह न्याज हुसैन चल गए। फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने न्याज दी खुदा की हर वक्त, रिवाज बन गया। हुसैन भी, नबी भी, वली भी, मैं भी, तुम भी, हम सब उसके दरवाजे के मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज नहीं। इसलिए हमें अपने अकायद की दुरुस्तगी चाहिए और नमाजों की पाबंदी चाहिए।
ایسا نہ ہو کہ جس ہفتے میں تو بے نمازی بنا پھرتا ہو اگر اسی ہفتے میں موت آئی تو ساری عمر کی پڑی ہوئی برباد، ساری عمر کی پڑی ہوئی۔ اس لیے نمازوں کی پابندی اسے قرض جانو، اسے حکم الحاکمین کا حکم جانو، یہ نہیں کہ کبھی پڑھ لی کبھی نہیں۔ اللہ پاک سب مسلمانوں کو سچا مسلمان پکا دیندار بنائے اور ہم سب کو صحیح معنوں میں اور عورتوں کو مائی مریم کا خادم بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی الہاشمی وعلی آلہ وصحابہ برۃ الکرام۔ یا اللہ سب کی بگڑی بنا دے، یا اللہ اجڑوں کو بسا دے، الہی بچھڑوں کو ملا دے۔ یہ مسجد کا مسایہ جو خدا بخش ہے، ان کا بچہ قرآن کا قاری حافظ کسی کے چکر میں آ کر کے مدرسے سے چلا گیا ہے، اللہ پاک سے دل سے دعا کر دو یا اللہ اس بچے کو خیریت سے گھر واپس پہنچا دے اور والدین کی پریشانی کو دور فرما۔ یا اللہ سب مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا اللہ یہ جتنے مرد عورت ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں سب کی جھولیاں بھر دے، یا اللہ سب کی گود بھر دے، یا اللہ سب کی جیب بھر دے، یا اللہ سب کے دلوں کو سکون عطا فرما، یا اللہ اپنے نام لینے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ سب مرد عورتوں کو پکا نمازی بنا، ہمیں اور ہماری اولاد کو سچا مسلمان اور نیکوکار بنا۔ یا اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے بڑے اور بزرگوں کی مغفرت فرما۔ یا اللہ سب پریشانیوں کو دور فرما، الہی تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ جو اسپتالوں میں ہیں، جو نزدیک ہیں، جو دور ہیں، یا اللہ سب کے دکھ دردوں کو دور فرما دے۔ الہی سب کی جان مال عزت آبرو ایمان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو نیکی بن پڑتی ہے اسے قبول فرما۔ اے اللہ اس مسجد کو آباد